तमाम मुअर्रिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हजरत अली अलैहिस्सलाम की शहादत खारिजियों के हाथों हुई। ए वही ग्रोह है जो हजरत उस्मान रदियल्लाहु अन्हु की कातिलों में शामिल था। बाद में उस ग्रोह में इख्तलाफ पैदा हो गए और खारिजियों ने अपना अलग ग्रोह बना ली। बागी पार्टी के बाकी अरकान बदस्तूर हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के गिरदोपेश मौजूद रहे, ताहम उनकी ताकत कमजोर पड़ चुकी थी। खारिजियों को जंग नहरवान में शदीद नुकसान का सामना करना पड़ा और उनके बड़े बड़े सरदार उस जंग में कत्ल कर दिए गए। 3 खारजी इब्ने मुलजिम, बरक बिन अब्दुल्ला और अमर बिन वकर 3 इकट्ठे हुए और उन लोगों ने मंसूबा बना लिया कि हजरत अली, हजरत मुआविया और हजरत अमर बिन आस रदियल्लाहु अन्हु को एक ही रात में कत्ल कर दिया जाए। उन्होंने अपनी तरफ से अपनी जानों को अल्लाह ताला के हाथों फरोख्त किया, खुद का हमले का इरादा किया और तलवारें जहर में बुझा डाली। इब्ने मुलजिम कूफा आकर दिगर खारिजियों से मिला जो खामोशी के साथ मुसलमानों के दरमियान रह रहे थे। उसके मुलाकात एक हसीन औरत कतामा से हो गई जिसके बाप और भाई जंग नहरवान में मारे गए थे। इब्ने मुलजिम उसके हुस्न पर फरिफ्ता हो गया और उसको निकाह का पैगाम भेजा। कतामा ने निकाह की शर्त रखी कि हजरत अली अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। एक खारिजी शबीब ने इब्ने मुलजिम को रोका और हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु की इस्लाम के लिए खिदमत का हवाला दिया, लेकिन इब्ने मुलजिम ने उसको कायल कर लिया। उसने निहायत ही सादा मंसूबा बनाया और सुबह की तारीकी में छुप कर बैठ गया। जब हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु फजर की नमाज के लिए मस्जिद की तरफ आ रहे थे, आप रदियल्लाहु अन्हु मस्जिद में दाखिल हुए और जैसे ही नमाज शुरू कर दी, ऐन सजदे की हालत में इब्ने मुलजिम ने आप पर हमला करके आपको शदीद जख्मी कर दिया। उसके बाकी 2 साथी जो हजरत मुआविया और हजरत अमरो रदियल्लाहु अन्हु को शहीद करने के लिए रवाना हुए थे, वो नाकाम रहे। बरक बिन अब्दुल्ला जो हजरत मुआविया रदियल्लाहु अन्हु को शहीद करने के लिए गया था, उन्हें जख्मी करने में कामयाब हो गया, लेकिन उन्होंने उसको पकड़ लिया। हजरत अमर बिन आस उस दिन बीमार थे, इसीलिए उन्होंने फजर की नमाज पढ़ाने के लिए खारिजा बिन हज़ाफा रदियल्लाहु अन्हु को मुकर्रर किया था। खारिजी अमर बिन वकर ने अमर बिन आस की धोखे में हज़ाफा को शहीद कर दिया। उसके बाद वो गिरफ्तार हुआ और मारा गया। यहाँ पर अहले बैत की आला इखलाक का मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। लोगों ने हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के कातिल को पकड़ लिया। आप रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, ए लोगो, ए मेहमान है, इसका अच्छी तरह से ख्याल करो, इसको खाना खिलाओ, इसको नरम बिस्तर दो और इसका खिदमत करो। और फिर फरमाया, अगर मैं जिंदा रहा तो मैं खुद फैसला करूंगा कि मैं इसको छोड़ दूं या फिर कत्ल कर दूं, लेकिन अगर मैं शहीद हो गया तो मेरी ये दरख्वास्त है कि इसको माफ कर दिया जाए। माफ कर दो तो अच्छी बात है, लेकिन अगर तुम इससे बदला लेना चाहते हो तो बस एक ही वार में इसका काम तमाम कर देना। इसको अजियतों या तकलीफों से मौत मत देना। अपने आखिरी वक्त में उस आदमी के बारे में वसीयत हो रही है जिसने आप पर कातिलाना हमला किया है। ये आला अखलाक है अहले बैत के घराने का। जब हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु अन्हा को अपने वालिद का जख्मी होने का सुनकर रोती हुई तशरीफ लाई। हाय अमीरुल मोमिनीन, ऐ सुनकर इब्ने मुलजिम कहता है, मैंने अमीरुल मोमिनीन को नहीं मारा, मैंने तो अली को मारा है। आप इब्ने मुलजिम की बातों को नजरअंदाज करने लगी तो वो मलून फिर गुफ्तगू में दाखिल हुआ और कहने लगा, जितना मर्जी तसल्लिया दे दो, ये नहीं बचेगा। मैंने पूरा 1 महीना तलवार को जहर में भिगो कर रखा था और एक ही बार में वो जहर पूरे जिस्म में फैल चुका है। ये सब कुछ सुनने के बाद हजरत मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इसकी मेहमान नवाजी अच्छी तरह से करो और इसका ख्याल रखो। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु को दुनिया से पर्दा लेने से पहले कुछ वक्त मिल गया जिसे आपने अपने बेटों को नसीहत करने में सर्फ किया।
اس وقت بھی آپ نے جو باتیں ارشاد فرمائیں وہ آب زر سے لکھنے کا لائق ہے۔ آپ علیہ السلام نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو بلوایا اور ان سے فرمانے لگے، میں تم دونوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں، دنیا کے پیچھے ہرگز نہ لگنا۔ ہاں دنیا تم سے بغاوتی کیوں نہ کر دے، جو چیز تم کو نہ ملے اس پر رونا مت، ہمیشہ حق بات کرنا، یتیموں سے شفقت کرنا، پریشانوں کی مدد کرنا، آخرت کی تیاری میں مصروف رہنا، ہمیشہ ظالم کے دشمن اور مظلوم کی حامی رہنا، اور کتاب اللہ کے حکامت پر عمل کرتے رہنا۔ اللہ کے دین کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کے ملامت سے مت گھبرانا۔ تیسرے بیٹے محمد بن حنفیہ سے فرمایا، میں نے تمہارے بھائیوں کو جو نصیحت کی تم نے بھی سن کر محفوظ کر لی، میں تمہیں بھی وہی نصیحت کرتا ہوں جو تمہارے بھائیوں کو کی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے بھائیوں حسن و حسین کی عزت کرنا۔ پھر حضرت حسن اور حسین سے فرمایا، میں تم دونوں کو بھی محمد کے ساتھ اچھے سلوک کرنے کا وصیت کرتا ہوں، کیونکہ وہ تمہارا بھائی اور تمہارے باپ کا بیٹا ہے۔ تم یہ بھی جانتے ہو کہ تمہارا باپ اس سے محبت کرتا ہے۔ پھر خاص طور پر حضرت حسن رضی اللہ عنہ سے فرمایا، میرے بیٹے حسن تمہارے لیے وصیت یہ ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہنا، نماز وقت پر ادا کرنا، زکوٰۃ کو اس کے مصرف پر خرچ کرنا، وضو کو اچھی طرح سے کرنا، بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی، اور زکوٰۃ نہ دینے والے کے بھی نماز قبول نہیں ہوتی۔ ہر وقت گناہوں کی مغفرت طلب کرنا، غصہ پینا، صلح رحمی کرنا، جاہلوں سے بردباری سے کام لینا، دین میں تفقہ حاصل کرنا، ہر کام میں ثابت قدمی دکھانا، قرآن پر لازمی عمل کرتے رہنا، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرنا، نیکی کی تلقین اور برائیوں سے بچنے کی دعوت دیتے رہنا، اور خود بھی برائیوں سے بچتے رہنا۔ حسن بیٹا میں تمہیں اپنی اولاد اور اپنے تمام گھر والوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں جو تمہارا رب ہے۔ اس بات کی وصیت کرتا ہوں کہ صرف اسلام کی حالت میں ہی جان دینا، تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقہ مت پھیلانا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اور بھی بہت سی نصیحتیں فرمائیں، جس میں خاص کر نماز، زکوٰۃ، جہاد، امر بالمعروف کی نصیحت تھی۔ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد ابن ملجم ملعون نے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو طلب کیا اور کہا، آپ مجھے ایک اچھا کام کرنے دیں گے؟ وہ اے ہے، میں اللہ سے عہد کیا تھا اور میں اسے ضرور پورا کرنا چاہتا ہوں۔ وہ عہد میں نے حتیم خانہ کعبہ کے قریب کیا تھا کہ میں علی اور معاویہ دونوں کو قتل کروں گا یا خود اس کوشش میں مارا جاؤں گا۔ اگر آپ چاہیں تو مجھے چھوڑ دے تاکہ میں معاویہ کو قتل کر دوں۔ میں آپ سے اللہ کے نام پر وعدہ کرتا ہوں کہ اگر میں انہیں قتل نہ کر سکا یا قتل کر کے زندہ بچ گیا تو آپ کے پاس آ کر آپ کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دوں گا۔ حضرت حسن علیہ السلام نے فرمایا، میں اس کام کے لیے تمہیں ہرگز نہیں چھوڑوں گا کہ تم آگ کو اور بھڑکا دو۔ اس کے بعد ابن ملجم کو قتل کر دیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد صحابہ کرام 3 حصوں میں تقسیم تھے۔ ایک مختصر گروہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھا، لیکن معاملات پر بڑے حد تک باغی چھائے ہوئے تھے۔ مخلصین میں حضرت ابن عباس، حضرت حسن و حسین، ابو ایوب انصاری، زیاد بن ابو سفیان اور قیس بن سعد رضی اللہ عنہ۔ صحابہ کرام کا بڑا گروہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھا، جن میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بڑے بھائی عقیل رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ تیسرا گروہ غیر جانبدار تھا، یہ مسلمانوں کے خلاف کسی کارروائی میں شریک نہ ہونا چاہتے تھے اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے گرد موجود باغیوں کو پسند نہ کرتے۔ ان میں سعد بن ابی وقاص اور عبداللہ بن عمر جیسے لوگ شامل تھے۔
दूसरी तरफ बागियों की कुव्वत अब बड़ी हद तक कमजोर पड़ चुकी थी, क्योंकि खारिजियों के सूरत में उनका एक बड़ा हिस्सा अलग हो चुका था और बकिया बागियों के बड़े बड़े लीडर जंगी अमल बहुत सारे जंग में मारे जा चुके थे। जरूरत अब इस अमर की थी कि सहाबाए कराम के तीनों ग्रुपों को इकट्ठा करके उन बागियों पर एक फैसला कुन ज़र्फ लगाया जाए जिनसे उनका जोर टूट जाए। अगर हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु कुछ अरसा और मजीद रहते तो आप रदी अल्लाह अन्हु एक काम कर गुजरते, लेकिन अल्लाह ताला ने ये सादत आप रदी अल्लाह अन्हु के बेटे हजरत हसन रदी अल्लाह अन्हु के लिए लिखी थी, जिनके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ए पेशन गोई फरमाई थी, मेरा ए बेटा सरदार है और उम्मीद है कि अल्लाह इसके जरिए मुसलमानों के दो ग्रोहों में सुलह करवाएगा। आपने 6 माह के अंदर अंदर हजरत अमीर मुआविया रदियल्लाहु अन्हु से रियायत करके अपने नाना और अपने वालिद के मकसद को पूरा किया। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु की शहादत पर आलम इस्लाम में कोहराम मच गया और तमाम सहाबा ने दुख का इजहार किया। 19 रमजान में आप अलैहिस्सलाम की सर मुबारक पर वार हुआ, जबकि 2 दिन के बाद 21 रमजान को आप जख्मों की ताब ना लाते हुए इतवार की रात को शहीद हो गए। पीर के दिन आपकी तदफीन हुई। आप अलैहिस्सलाम का जनाजा हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने पढ़ाया। अल्लाह की आप पर लाखों करोड़ों रहमतें नाजिल हो।